बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 15 अक्टूबर 2025 बुध का दिन। नाज़रीन इकराम, तशवीशनाक तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पैदा हो चुकी है। पाकिस्तान और तालिबानी फौज जो है बराह रास्त जंग का आगाज हो चुका है। 2 रातें ये जंग जो है रात की तारीकी में लड़ी गई और अब दिन के उजाले में जंग इंतहाई तशवीशनाक और खतरनाक हो चुकी है। अफगानिस्तान में फौजी ठिकानों पर बमबारी जारी है, तो वहीं दूसरी जानिब अफगान फौजियों ने, तालिबानी फौज जो है उसने पाकिस्तान की वो रेड लाइन क्रॉस कर दी है जिसके बाद अब इनके लिए कोई रहम दिखाना पाकिस्तान के लिए इम्पॉसिबल हो चुका है। चमन में स्पिन बोल्दक का जो मकाम है, जहां पर बॉर्डर क्रॉसिंग भी है, जहां पर ट्रेड रूट भी है, वहां पर बाबे दोस्ती को इन्होंने दहशतगर्दों की तरह, वैसे भी इनकी पूरी जिंदगी की तैयारी और इनकी पूरी जिंदगी का एक्सपीरियंस भी यही है, इन्होंने दहशतगर्दों की तरह आईईडी ब्लास्ट करके वहां पर बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया है। और पाकिस्तान की अफवाज के, एफसी के और कस्टम्स के कुछ जवानों के वाले से भी तशवीशनाक और इंतहाई परेशान कुन डेवलपमेंट्स जो हैं वो सामने आ रही हैं। मैं सारी डिटेल्स अभी तक की आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त होगी कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन कराम, दिन भर की डेवलपमेंट्स जो हैं वो आपके सामने रखने से पहले आईएसपीआर का जो प्रेस रिलीज है, और यकीन माने कि ये 1% है जो रात को जंग हुई है, जो दिन में हो रही है उसमें तबाही और उसमें तालिबानी अफवाज और टीटीपी के खवारिज की जो अमवात हैं वो इतना बड़ा फिगर है कि वो नाकाबिले यकीन हद तक बहुत ही बड़ी तबाही हुई है। लेकिन सबसे अहम चीज यह है कि पहले हम आईएसपीआर का रात तक की डेवलपमेंट्स का जो ऑफिशियल एलामिया है वो पढ़ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा आईएसपीआर के मुताबिक अफगान तालिबान और फितना उल खवारिज की जानिब से बलूचिस्तान के इलाके स्पिन बोल्दक में 4 मकामात पर हमले किए गए। ताहम पाक फौज की जवाबी कार्रवाई ने अफगान तालिबान को पसपा होने पर मजबूर कर दिया, जबकि पाक फौज की कार्रवाई में 15 से 20 अफगान तालिबान हलाक हुए। ये इनिशियल फिगर है। आईएसपीआर का कहना है कि अफगान तालिबान और फितना उल खवारिज के दहशतगर्द देहात और मासूम लोगों को बतौर ढाल इस्तेमाल कर रहे हैं। अफगान तालिबान और फितना खवारिज के दहशतगर्दों ने पाक अफगान दोस्ती गेट को अपनी तरफ से उड़ा दिया। यह अमल उनके तिजारती और कबायली ताल्लुकात के बारे में नापुख्ता सोच को जाहिर करता है। आईएसपीआर के मुताबिक इलाके की सूरत हाल अब भी कशीदा और गैर यकीनी बताई जा रही है। इतलात हैं कि फितना खवारिज और तालिबान मजीद हमलों की तैयारी में है। यह हमला स्पिन बोल्दक तक महदूद नहीं बल्कि एक वसी मंसूबे का हिस्सा था। आईएसपीआर का कहना है कि पाक फौज ने फितना खवारिज और अफगान तालिबान के कल रात कुरम सेक्टर पर हमले की कोशिश भी नाकाम बनाई। जवाबी हमले में अफगान तालिबान की 8 पोस्टें, 6 टैंक बिमा अमला तबाह की और 25 से 30 तालिबान और फितना खवारिज के जंगजू जो हैं वो कल रात भी हलाक हुए और अर्ली मॉर्निंग 20 और कल रात जो है 25 से 30। आईएसपीआर के मुताबिक ये कहना कि हमला पाकिस्तान ने शुरू किया सरासर झूठ और बेबुनियाद दावा है। तालिबान हुकूमत के झूठे दावे मामूली हकाइक से भी गलत साबित किए जा सकते हैं। आईएसपीआर का कहना है कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। पाकिस्तान पर किसी भी तरह की जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अब नाज़रीन इकराम, रात को इन्हें एक दफा फिर फेंटा लगा। ये अपनी चेक पोस्टों पर सफेद परचम लहराकर भाग गए दुम दबाकर, और ये अपनी लाशें लेने भी नहीं आ रहे। अभी भी तकरीबन 30 से जायद जो इनकी चेक पोस्टें हैं उन पर सब जिलाली परचम लहरा रहा है। इतने तुम लोग फन्ने खान हो तो आओ जरा वो तो लेकर दिखाओ। इस वक्त तो नक्शा बदल चुका है। इस वक्त तो ड्यूरेंट लाइन जो है, जिसे तुम लोग, हम तो इंटरनेशनल बॉर्डर कहते हैं, तुम लोग ड्यूरेंट लाइन कहते हो ना, और कहते हो ये तो मिट सकती है, तो लो जी मिट गई है और तुम्हारे अंदर तक हम घुस गए हैं। मुल्क के अंदर तक तुम्हारा नक्शा जो है वो तब्दील हो चुका है। फिलहाल ये अब इस वक्त तुम रहमो करम पर हो पाकिस्तान के। और आप ये देखें कि ये पहले 11 और 12 अक्टूबर की दरमियानी शब भी इन्होंने यही वारदात डाली, हमला करके सीज फायर की दरखास्तें। फिर 14 और 15 यानी कल रात जो है 14 और 15 अक्टूबर की दरमियानी शब भी यही वाली वारदात डाली, सीज फायर की रिक्वेस्ट जब फेंटा लगा, और फिर हमला करते हैं। अब नाज़रीन इकराम, ये जो स्पिन बोल्दक का बाबे दोस्ती है, फ्रेंडशिप गेट है, इसे जो इन्होंने उड़ाया है ये एक बहुत ही तशवीशनाक चीज है। और मैं आपको ये बता दूं नाज़रीन इकराम कि इस गेट के ऊपर पाकिस्तान की अफवाज के जो एफसी के जवान थे उनकी भी शहादत की इत्तलात जो है वो इस वक्त सामने आ रही हैं। और इसके साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि अब इस एक इंसिडेंट ने, इस एक इकदाम ने, और इसमें कुछ मेरे पास तशवीशनाक अपडेट्स भी आ रही हैं कि ये जो आईईडी प्लांट है, आईईडी ब्लास्ट है, ये इन्होंने किया, प्लांट किया अफगान तालिबान ने, इनकी गवर्नमेंट ने तबाह किया, और यहाँ पर 15 सिविलियंस जो हैं वो भी मारे गए हैं, जिसमें खवातीन और बच्चे भी हैं। एंड दे हैव बीन मार्टर्ड ऑन द बोथ साइड्स, यानी इस तरफ भी और उस तरफ भी जो आम मासूम लोग हैं वो शहीद हुए हैं।
افغانستان کے لوگ بھی ان کے ہاتھوں مر رہے ہیں اور یہ انہیں ڈھال کے طور پر استعمال کر رہی ہیں. مرسنریز ہیں یہ, کرائے کے قاتل کے طور پر, اور یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, اپنے لوگوں کو بھی مار رہے ہیں. اور پاکستان ابھی بھی کوشش یہ کر رہا ہے کہ بھائی کولیٹرل ڈیمیج اس طرف بھی نہ ہو, اس طرف بھی معصوم بندہ نہ مارے. یہ پروفیشنل ملٹریز میں فرق ہوتا ہے. اب ناظرین اکرام, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بلوچستان اور قندھار کے درمیان ویسٹ چمن کا جو بارڈر ہے اس پر ایک بہت بڑی تباہی جو ہے وہ ہو رہی ہے. اور اس ساری کی ساری صورتحال میں معصوم بچے جو ہیں اور عام لوگ جو ہیں وہ بھی نشانہ بن رہے ہیں. اس کے ساتھ پاکستان نے ایریل سٹرائکس کر دی ہیں, اور اب سے کچھ دیر پہلے 3 افغان طالبان کی جو پکٹس ہیں بارڈر کے اوپر, انہیں ڈرون حملہ کر کے تباہ کر دیا گیا ہے. اور اس سب کے اندر 4 سیکیورٹی آفیشلز جو ہیں پاکستان کی سائڈ پر شہادتوں کی اطلاعات بھی ہیں, اور ایک بڑی تعداد میں, یہ دا خراسان ڈائری رپورٹ کر رہا ہے, جبکہ ایک بڑی تعداد میں افغان طالبان اور ٹی ٹی پی کے لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. پاکستانی فورسز جو ہے ناظرین اکرام, پکتیکا صوبہ جو ہے, یاد رکھیے گا یہ ٹیرر کے لانچ پیڈ کے طور پر استعمال ہوتا ہے. افغانستان کے 5 صوبوں میں ٹی ٹی پی کے کیمپس ہیں. ان 5 صوبوں سے پکتیکا کو آپ ہیڈ آفس کہہ لیں ان کا, یا پھر لانچ پیڈ کہہ لیں. یہاں سے طالبان جو ہیں ٹی ٹی پی کو پاکستان میں انفلٹریٹ کرواتے ہیں, طالبانی رجیم. اور اب ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قندھار کے اندر شوربک میں جو طالبان کا ہیڈ کوارٹر ہے اس پر پاکستان نے ایک ڈرون سٹرائک کر دیا ایک اور 30 جو ان کے کمانڈرز اور ان کے جنگجو ہیں وہ یہاں پر بھی دے ہیو بین ٹریپڈ. یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں ایس پی آر کے پریس ریلیز کے بعد کی. اور یہ جو باب دوستی پہ انہوں نے کیا ہے اس کے بعد پاکستان نے اس وقت ان پر hell has been unleashed on them, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس وقت 30 ان کے ملیٹنٹس جو ہیں وہ یا تو مارے جا چکے ہیں یا پھر ملبے کے ڈھیر کے نیچے ہیں, جو ہماری انالیسز ہے اور ہماری سرویلنس ہے اس کے مطابق. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں. ناظرین اکرام, پاکستان کی ایک سپن بولدک کے قریب, سپن بولدک پہ انہوں نے پہلے تو باب دوستی تباہ کیا, اور انہوں نے ایک پاکستان کی کسٹمز کی چیک پوسٹ, اب دیکھیں ٹریڈ روٹ ہے, کسٹمز کی چیک پوسٹ ہے, وہاں پر کوئی فوجی تو نہیں کھڑا ہوگا, وہاں پر وہ لڑنے کے لیے تو نہیں کھڑا ہوگا, سیکیورٹی بھی جو ہوگی وہ اسی حساب سے ہوگی, کیونکہ ان کا کام ہے بھائی چیک کرنا کوئی ایلیگل چیز آ رہی ہے کہ نہیں. کسٹمز ہیں, وہ جنگ جو تو نہیں ہے, وہ بارڈر فورس تو نہیں ہے. لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس پر ایک بزدلانہ حملہ کر کے کچھ لوگوں کو یہاں سے اغوا بھی کیا ہے. اور اس حوالے سے کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ جنہیں ہم کنفرم کر رہے ہیں, اور اف دیز ویڈیوز آر ٹرو, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پھر ایک فل فلیج وار کے علاوہ وی وڈ بی لیفٹ ود نو آپشن. پھر وہ تباہی مچائی جائے گی کہ ان کی نسلیں یاد کریں گی اور یہ بھول جائیں گے. اور یہ جو بڑکے مار رہے تھے ان کی ساری بڑکیں, کیونکہ جو ویڈیوز جاری کی جا رہی ہیں ان کے اکاؤنٹس کی طرف سے وہ بڑی تشویشناک ہیں, جس میں ایون گلے کاٹنے کے حوالے سے بھی یہ کچھ لوگوں کے دعوے کر رہے ہیں. اب یہ ان کے متضاد دعوے ہیں کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے بھی کچھ ویڈیوز جاری کی, وہ ساری کی ساری ویڈیوز فیک اور جعلی تھیں. یہ اپنے ہی ٹینک جو ہے نا سوویت ایرا کے, ان کی ویڈیو جاری کر کے کہتے ہیں ہم پاکستان کے ٹینک لے کے بھاگ گئے. بھائی اتنی تم لوگوں میں ہمت, تم ادھر گھسو تو صحیح, ہم اندر گھسے ہوئے ہیں. اور اس وقت ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان کسٹم پولیس جو ہے اور ایف سی کے کچھ جوان جو ہیں ان کی کچھ باڈیز جو ہیں ان کے حوالے سے بھی اوپن سورس انٹیلیجنس جو ہے اس کے کچھ کلیمز سامنے آ رہے ہیں. اور ان کلیمز کے مطابق بھی بہت تشویشناک اس وقت اپڈیٹس ہیں جو آن گراؤنڈ ہے. پاکستان اس وقت مکمل طور پر جنگ یہ لڑ رہا ہے اور یہ جنگ ہمارے کنٹرول میں ہے. یہ نئی سے نئی بزدلی اور نئی سے نئی گھٹیا حرکت اپنا رہے ہیں, ایک نیو لو جو ہے اس تک جا رہے ہیں. لیٹس سی یہ کہاں تک جاتے ہیں, لیکن ایک چیز جو ہے وہ پاکستان نے بہت کلیئر کر دی ہے کہ دس از دا نیو نارمل, ٹھوکیں گے, ماریں گے. اور دوسری طرف سے انڈیا بڑھ کے مار رہا ہے, اس کے لیے بھی تسلی اور تشفی کا انتظام ہے. کل رات بی ایل اے کے بلوچستان کے اندر ٹھکانوں پہ بھی ہم نے بمباری کر دی ہے. ہم 3 فرنٹس پہ لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں, 2 فرنٹ کیا چیز ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.